बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जैस्मिन मंजूर एंड वेलकम टू द शो। नाज़रीन, आज हम दौरे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जो इमरान खान साहब गए हुए हैं अमेरिका, उस पर ही बात करेंगे। जाहिर सी बात है क्योंकि इस वक्त ये सबसे अहम दौरा समझा जा रहा है। अपनी 11 महीने की हुकूमत के बाद अमेरिका का ये फर्स्ट विज़िट है। 21 जुलाई को वज़ीर आज़म IMF के MD से, आलमी बैंक के सदर से, कारोबारी शख्सियात से मुलाकात करेंगे और आज रात को पाकिस्तान टाइम तकरीबन 1 बजे वाशिंगटन में वो एक अरीना में जलसा करेंगे और बहुत बड़ा जलसा होगा। वहाँ पे बताया ये जा रहा है कि 20,000 लोगों के बैठने की कैपेसिटी है और तकरीबन 19,000 सीट्स जो हैं वो ऑलरेडी वो सोल्ड आउट है उनके। आई बिलीव कि आई थिंक कुछ टिकट्स का सिस्टम था, तो तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि, और दूर दूर से स्टेट से, बल्कि यहाँ तक सुनने में आया कि कनाडा से भी लोग इमरान खान साहब का वज़ीर आज़म का खिताब सुनने आए हैं। आप जानते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ में इमरान खान साहब की बहुत बड़ी मकबूलियत है और उसकी एक रीज़न ये भी है कि पाकिस्तान के जो हालात हैं, जिस तरह बाहर बैठे हुए लोग जब देखते हैं, और स्पेशली वो पाकिस्तानी जो मुल्क के दर्द को समझते हैं, तकलीफ को समझते हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जो हमसे भी मिलते हैं और अक्सर ये कहते हैं, ख्वाहिश रखते हैं कि वो पुरअमन पाकिस्तान में वापस आना चाहते हैं। वज़ीर आज़म का दौरा जो है वो कितना इंपॉर्टेंट होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि जब उनकी ट्रंप के साथ मुलाकात होगी, और इसकी एक हिस्ट्री भी आप जानते हैं कि जब वज़ीर आज़म ने हल्फ उठाया था तो जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने अफगानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान के ऊपर बड़ी सख्त ट्वीट्स की थी। तो उसके बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी उनके ट्वीट्स का बड़ा सख्त जवाब दिया और कहा कि अमेरिका अफगानिस्तान में अपनी शिकस्त को पाकिस्तान के ऊपर उसका मलबा ना डाले। ये जो बायलैटरल जो डायलॉग होगा, इसमें कुछ लोग तनकीद कर रहे हैं कि जी फौज के सरबराह साथ क्यों गए। आज DG ISPR जो है उन्होंने भी वहाँ पर एक प्रेस जो है के लोग उनसे बातचीत की और जाहिर सी बात है अपडेट करना उनको बहुत ज़रूरी था कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने बहरहाल एक बेइंतहा कामयाब ऑपरेशन अल्हम्दुलिल्लाह किया, जिसका रिजल्ट कल आपने फाटा में होने वाले इंतखाबात में देखा। आज उन्होंने ये बताया कि अब बाड़ लगाने से कितना फ़र्क पड़ा है अफगानिस्तान पाकिस्तान की सरहद पर, सिक्योरिटी चेक, और उसके बाद ज़ाहिर है वहाँ तामीर और तरबियत, और उसके साथ साथ फोकस बलोचिस्तान होगा, क्योंकि बलोचिस्तान इसलिए होगा कि आने वाले वक्तों में, सालों में, महीनों में CPEC पाकिस्तान की जो है वो एक उसको आप शहरत कह सकते हैं। अच्छा, दौरे पे बड़ी तनकीद हो रही है कि जी ये सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जो है वो वज़ीर आज़म जो है वो खुद भी अकेले जा नहीं सकते, ये वो बल्कि दुनिया में बाकी जो ममालिक हैं, यानी कि इंटरनेशनली इस बात को अप्रिशिएट किया जा रहा है कि फॉर द फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि ना सिर्फ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, पाकिस्तान की अस्करी क़यादत भी वहाँ मौजूद है और 7 फॉरेन मिनिस्टर भी हैं और 1-2 लोग भी हैं। छोटे अमाउंट में लोग गए हैं। बमा अहलो अयाल नहीं गए, प्राइवेट कतर के जहाज़ से उन्होंने सफ़र किया और पाकिस्तान हाउस एम्बेसी में वो ठहरे हुए हैं। तो वहाँ ये वो वाला मामला नहीं है कि जब पहले गए तो अपने साथ अपने पूरे ख़ानदानों को ले गए, और किस तरह ले गए वो आगे फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने जवाब दिया। ये आप देख रहे हैं नवाज शरीफ साहब का जब ये विजिट था ओबामा के साथ, तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरा ख़ानदान, पोते पोतियाँ, रिश्तेदार अमूमन जाते रहते थे। जब वो चाइना भी जाते थे तो उनका पूरा ख़ानदान साथ होता था और ये हम उम्मीद कर रहे थे कि नए पाकिस्तान में विजिट जो है वो शॉर्ट रखा जाएगा। अब फोकल पॉइंट ये है कि ट्रंप के साथ मुलाकात में, डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो मुलाकात होगी उसमें बुनियादी बातचीत क्या होगी, किन इश्यूज पे। 3 एक्सपर्ट्स हमें ज्वाइन कर रहे हैं राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। हमें आज ज्वाइन किया है जमील अहमद खान साहब ने, फॉर्मर एम्बेसडर आप रह चुके हैं काफ़ी ममालिक के, और उसके साथ साथ 10 साल UN के साथ भी आप एसोसिएटेड रहे हैं। जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब ने हमें ज्वाइन किया, डिफेंस एनालिस्ट हैं, एंड वी आर गोइंग टू ट्राई एंड गेट इन टच विद समबडी फ्रॉम USA एज वेल, ताकि पता चल सके कि वहाँ पर इस वक्त सूरत हाल क्या है। ज़्यादातर जो इस वक्त लोग हैं वो जलसे की तैयारी में लगे हुए हैं। तो आप सब लोगों को वेलकम, बहुत बहुत शुक्रिया। जनरल साहब आपका भी, जमील साहब आपका भी थैंक यू, गुड टू सी यू आफ्टर सो लॉन्ग। मैं जनरल साहब गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करना चाहती हूँ बिकॉज देखें, मेरे नज़दीक एज अ पाकिस्तानी मैं तो समझती हूँ कि एवरीबडी शुड बी ऑन द सेम पेज, और ये बड़ी अच्छी बात होती है किसी भी मुल्क के लिए। लेकिन आप ये देख रहे हैं कि इसको बड़ा तनकीदी नज़र से पाकिस्तान में देखा जा रहा है। अगर इस मौके पर 3 बड़े जो
दो बड़े इदारों के, एक एग्जीक्यूटिव हैं, फिर जैसे प्राइम मिनिस्टर हैं, फिर उनके साथ उनके मुल्क के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ हैं जो पेंटागन का भी दौरा करेंगे, डिफेंस एनालिस्ट, दिफाई तज्जिया निगारों से, दीगर लोगों से, उनके डिफेंस के सरबराहों से भी मिलेंगे। हमारी डिफर्ड पेमेंट रुकी हुई है 300 मिलियन की पिछले साल से, आपको पता है। आगे हमें आलमी बैंक्स की मदद की भी ज़रूरत है। तो अगर सब साथ मिल के जाएंगे, और फिर अफगानिस्तान से सबसे बड़ी बात आपको पता है कि अमेरिका का एग्जिट 2020 की पॉलिसी है ट्रंप की, तो उसमें हमारा कलीदी रोल। तो ये तनकीद सियासी तौर पर क्यों की जा रही है कि जी प्राइम मिनिस्टर अकेले नहीं जा सकते, उन्हें अपने साथ अफवाज को ले जाना पड़ा। तो ट्रंप को भी पता है कि मुल्क में बात किससे करनी है, यानी कि वजीर आजम से नहीं बात करनी, बात चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ से करनी है। देखिए, एक तो जब भी डेलीगेशन तरतीब दिया जाता है तो उसके जो कॉम्पोजिशन है वो देखा जाता है कि काम क्या है आगे, उसके मुताबिक डेलीगेशन बनता है जी। फिर नंबर 2, चीफ एग्जीक्यूटिव जा रहे हैं। अगर नवाज शरीफ साहब अपना पूरा खानदान, नवासियों, पोतियों सबको लेके जा सकते थे, तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अगर चीफ को लेके जा रहे हैं तो इसमें कोई मजायका नहीं है। और तीसरा, जो सबसे अहम पहलू जिसकी तरफ आपने इशारा किया, देखिए जो सब्सटेंटिव इश्यूज क्या डिस्कस होने हैं, इसमें नंबर 1 अफगानिस्तान है। और अफगानिस्तान से जो सबको पता है कि प्राइम मिनिस्टर की हदायत पर चीफ आर्मी स्टाफ ने, हमारे पूरे लोगों ने मिल के तालिबान को लेके आए हैं अमेरिका के साथ बातचीत में, और उसमें काफ़ी प्रोग्रेस हुई है जी। और पिछले दिनों जो हमारे पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स थे 4 पावर्स के, जिनका वहाँ पे स्टेक्स हैं, चाइना, रशिया, पाकिस्तान एंड अमेरिका, उनकी आपस में बातचीत भी हुई है। तो ये जो सिक्योरिटी रिलेटेड अफगानिस्तान के इश्यूज हैं, उसकी निटी-ग्रिटीज तो प्राइम मिनिस्टर को नहीं पता होगी, और नहीं पता होनी चाहिए भी नहीं है। उसके ऊपर तो उनको अपने जो चीफ सिक्योरिटी एडवाइजर है इसके ऊपर, वो उनके चीफ आर्मी स्टाफ है पाकिस्तान, तो उनको लेके गए हैं वहाँ पे। बिल्कुल। फिर जब पेंटागन से जब इनकी निटी-ग्रिटीज में, देखिए विड्रॉल में बहुत सारे स्टेजेस इन्वॉल्व हैं, उसमें क्या होगा, कैसे होगा, और फिर ये जो इंटरम सेटअप बनेगा वो कैसे होगा, उनको कैसे सपोर्ट किया जाएगा, ये सारी चीजें पॉलिटिकल फैसले तो बड़ा होगा ना जी कि ठीक है अफगानिस्तान से 1, 2, 3 स्टेजेस में अमेरिका विल पुल आउट। उसमें फिर जो डिटेल्स होंगी वो कौन सॉर्ट आउट करेगा। एग्जैक्टली। नाउ वाज द टाइम कि जब बैठ के द पॉलिटिकल लीडरशिप जो फैसले करेगी, तो मिलिट्री लीडरशिप फ्रॉम बोथ साइड्स वो बैठ के अपने उसको बाकायदा प्लान की शक्ल में, फिर उसके फेजर की शक्ल में सबके लेके आ जाएगी। तो इसमें मिलिट्री लीडरशिप का वहां पे मौजूद होना, मैं ये समझता हूं कि क्रिटिकल था, और बड़ा अच्छा किया कि चीफ आर्मी स्टाफ साथ गए हैं। ये मत भूलिए कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का भी पहला विजिट है एज ए प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, और चीफ आर्मी स्टाफ जो तकरीबन रिटायरमेंट से 2 महीने पहले तक अभी अमेरिका नहीं गए थे, आज वो गए हैं। तो देयर इज समथिंग वेरी बिग विच इज हैपनिंग, उसकी वजह से चीफ का वहां मौजूद रहा। एक और चीज जिसकी तरफ हम आमतौर पर समझ नहीं रहे, बात यह कि कल ही शाह सुलेमान ने अमेरिका को सऊदी अरेबिया में अपनी फोर्सेस बेस करने की इजाजत दी है। जी, एग्जैक्टली। सिक्योरिटी के लिए। जी। ईरान का मसला आप देख रहे हैं कि वो इज हीटिंग अप, और ट्रंप साहब इज नॉट लेटिंग गो ऑफ ईरान। ईरान के साथ बातचीत अगर कोई करवा सकता है या कर सकता है आज के माहौल में, रूस है, चीन है और पाकिस्तान है। 3 मुल्क हैं ऐसे जिनके अमेरिका साथ बातचीत भी है और ईरान के साथ भी बातचीत है। तो जब अमेरिका के चीन, अगर ईरान के साथ भी मामला तय होने हैं और इस खत्ते की सिक्योरिटी के बारे में बातचीत होनी है, तो जो पॉलिटिकल फैसले वो तो हो जाएंगे, उनकी डिटेल्स जो आगे करेंगे वो कौन तय करेगा उसके बीच में। yes, execution is very important. मेरा अपना ख्याल ये है कि दिस इज समथिंग विच इज वेरी वेरी गुड। ऑप्टिक्स भी बहुत अच्छी हैं कि एक पेज पे है हमारी सारी हुकूमत, और जो अमेरिका के साथ गिले शिकवे भी हैं मेरे ख्याल से, दहशतगर्दी से रिलेटेड, पाकिस्तान से रिलेटेड, फिर भारत के हवाले से। शुक्र है जाने से पहले जमील साहब आपकी तरफ गुफ्तगू को कलाती हूँ, भारत को आलमी तौर पर एक शिकस्त हुई है तो कुलभूषण यादव के हवाले से, तो पाकिस्तान एटलीस्ट सर उठाकर अपनी डिमांड सामने रख सकता है कि सारी जिंदगी आप हम लोगों पर इल्जामात लगाते रहे, और अब अफगानिस्तान से जब एग्जिट होगा तो पाकिस्तान का क्या रोल होगा। हमने दहशतगर्दी को बड़ी मुश्किल से काबू किया है, तो जाहिर सी बात है कि वो जो ऑप्टिक्स है, यानी कि सिक्योरिटी ऑप्टिक्स, वो तो जाहिर है सिक्योरिटी के हेड्स ही समझ सकते हैं। पॉलिटिकल डायलॉग में प्राइम मिनिस्टर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। तो इसमें जो विजिट है, इसको पॉलिटिकली आप कैसे देखते हैं एक सफीर के तौर पर? देखिए, इसको जियो स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो जियो पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू खुद ब खुद समझ आ जाएगा।
تو بیسیکلی جس طرح بھی جنرل صاحب نے بات کی اس میں زیادہ جو اس وقت اہمیت کی بات ہے وہ 4 فیکٹرز کی بات ہے، اور اس کو میں پوائنٹرز دے دیتا ہوں 4 فیکٹر، اس کو آگے چل کے ایکسپینڈ اگر کہیں گے تو کر لیں گے. اور وہ پوائنٹرز یہ ہیں کہ انڈیا کا رول اس پورے خطے میں، اس پورے خطے میں ایران کا جو اس وقت معاملہ چل رہا ہے خاص طور پر پورے گلف کے حوالے سے اور امریکہ کے حوالے سے اور اسرائیل کے حوالے سے، اور اس کا فال آؤٹ اس پورے خطے پر خاص طور پہ پاکستان پر. پھر سب سے بڑی بات جس کی وجہ سے انویٹیشن بھی کہا جا رہا ہے کہ آئی ہے، بلکہ ہمارے تجزیے کے مطابق بھی ایسا ہی ہے، کہ افغانستان کے طالبان کے سلسلے میں جو کامیابی پاکستان نے دلوائی ہے امریکہ کو، اور یہی وجہ ہے کہ جس میں اس انویٹیشن ڈائریکٹ وائٹ ہاؤس سے آئی ہے. اور چوتھی وجہ ہے چائنا. 4 بڑے میجر پوائنٹر ہیں اس میں جو جیو اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے ہیں. تو جیو اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو ہی اس خطے میں اس وقت اہمیت کے حامل ہے. اس خطے کی جب بھی بات ہوتی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ جیسا آدمی وہ بھی پینٹاگون سے مشورہ لیتا ہے. تو ہمارے پرائم منسٹر نے، میں سمجھتا ہوں بالکل صحیح ڈائریکشن میں یہ فیصلہ ہوا ہے، عسکری لیڈرشپ کا بھی اور ہماری سیاسی لیڈرشپ کا بھی، کہ اکٹھے ہو کے وہاں جائیں، کیونکہ معاملات اتنے کمپلیکیٹڈ اور گمبھیر قسم کے ہیں کہ وہاں منٹ ٹو منٹ، سیکنڈ ٹو سیکنڈ چیزوں میں کنسلٹیشن کی ضرورت ہو سکتی ہے. اچھا جمیل صاحب ایک یہ بات بتائیے گا، یہ جو کل سعودی عربیہ نے ایکشن لیا ڈپلائمنٹ آف ٹروپس فرام یو ایس اے، یہ کس چیز کی انڈیکیشن ہے؟ جی اس میں اناؤنسمنٹ ہو چکی تھی، یہ اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ جو ساری کی ساری تیاری ہو رہی ہے اس خطے میں، اور اس کو تو اگر آپ کہیں گے تو 1 منٹ میں اور بھی ایکسپلین کر دوں گا کہ اس پورے خطے میں تیاری اس وقت جو ہو رہی ہے، تقریباً 1,20,000 امریکن فوج موجود ہیں، وہ کویت سے لے کے، بحرین سے لے کے، قطر سے لے کے سعودی عرب تک. یہ 1,000 تو انہوں نے بھیجا ہے خاص طور پر جو میزائل ڈپلائمنٹ کے لیے، جو اس وقت ایک نئی تازہ ترین کمک آئی ہے، اس میں کچھ نئی اکوپمنٹس بھی آئے. اس کے ساتھ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اس کو چند ہفتے پہلے ہی اناؤنس کیا تھا، اور اس کا بھی باقاعدہ طور پر فارمل طور پر یہ چند دن قبل یہ بات ہوئی ہے کہ 1,000 ٹروپس وہاں آ گئے ہیں. تو یہ کوئی بڑی بات مجھے نہیں معلوم ہوتی ہے. سعودی عرب میں بھی رہا ہوں، اور اس زمانے میں بھی امریکن ٹروپس تھے. خمیس مشہد کا پورا وہاں جو اس کا کوئی ایران سے تعلق ہے، تھریٹ فرام ایران؟ دیکھیں وہ تو کہیں آپ کو ظاہری طور پر تو نہیں، لیکن کا انڈائریکٹلی اگر آپ دیکھیں تو ہے ایران سے تعلق، کیونکہ ایران کے پاس میزائل سسٹم جو ہے وہ اس پورے خطے میں کہیں بھی پہنچ سکتا ہے، اور اس میزائل سسٹم کو بالکل مضبوطی کے ساتھ اگر روکا جا سکتا ہے تو اس کے لیے کوشش کی جا رہی ہے تمام. اور اسی لیے وہ جی تو اس لحاظ سے یہ زیادہ یہ ڈپلائمنٹ انہی ڈپلائمنٹس کا حصہ ہے جو کہ اس سے پہلے بہت ساری ڈپلائمنٹ 1,20,000 فوج کی یہاں موجود ہے اس خطے میں. افغانستان سے جب یہ پل آؤٹ کریں گے تو پاکستان کا کیا رول ہوگا؟ پاکستان کا رول تو اس وقت یہ ہے کہ جو سبق ہم نے سیکھا ہے. سوری سر قطع کلامی پر. جی انور اقبال صاحب میرے ساتھ لائن پر ہے. انور؟ جی ہاں جی بالکل. جی السلام علیکم انور، ہاؤ آر یو؟ وعلیکم السلام، فائن، ہاؤ آر یو؟ I'm good. Thank you for joining me. کیا حالات ہیں واشنگٹن کے، کیا ہو رہا ہے؟ واٹ از دا انسائڈ اسٹوری؟ ملاقات ہوگی ٹرمپ کے ساتھ، دیگر معاملات، کوئی سرد موری ختم ہونے کا کوئی نشان؟ ڈڈ یو میٹ دا GGISPR؟ ٹیل اس واٹس ہیپننگ، کچھ بتاؤ. بالکل ہے. دیکھیں دونوں طرف ایک احساس ہے کہ یہ جو ریلیشن شپ ہے اس کو تھوڑا سا آگے بڑھانے کی، تھوڑا سا بہتر کرنے کی ضرورت ہے. امریکی بھی اس احساس کو سمجھتے ہیں. انہوں نے اتنے سال افغانستان میں لگائے اور انہوں نے پاکستان کے بغیر کچھ کرنے کی کوشش کی، اس میں وہ کامیاب نہیں ہوئے. ناکام تو نہیں کہوں گا، کامیاب نہیں ہوئے. ٹھیک ہے. اسی طرح ہم نے بھی کوشش کی کہ ہم اپنی معیشت کو اور دیگر معاملات کو امریکہ کے بغیر درست کرنے کی کوشش کریں. کہ ہمیں بھی احساس ہوا کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات اچھا رکھنا ضروری ہے. تو میں سمجھتا ہوں دونوں طرف یہ احساس موجود ہے اور دونوں تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں عمران خان صاحب کو وہاں پر کس طرح what kind of a welcome is he getting؟ اچھا ہمارے یہاں یہ پتہ نہیں خامخواہ ایشو بن گیا. دیکھیں ہمارے یہاں نواز شریف صاحب جتنی وزٹ پہ آئے، مشرف صاحب آئے، اور اس کے بعد پھر زرداری صاحب، جتنے بھی لوگ تھے سب کے سب زیادہ تر آفیشیل ورکنگ وزٹ پہ آئے. جو ان کا جو ہائیسٹ اسٹیٹس ہے وہ اسٹیٹ وزٹ والا، وہ تو صرف ہیڈ آف اسٹیٹ کو ملتا ہے، جیسے ایوب خان کو ملا تھا. پرائم منسٹر میں جو سب سے ہائیسٹ وزٹ جو ہے وہ آفیشیل وزٹ
वो मिला था जुल्फकार अली भुट्टो और बेनजीर भुट्टो को, उसके अलावा किसी को नहीं मिला। ठीक। तो ये उसी तरह का विजिट है जिस तरह के बाकी सारी विजिट होते हैं, वो फुल प्रोटोकॉल मिल रहा है। एयरपोर्ट पे हमेशा प्रोटोकॉल ऑफिसर रिसीव करता है, एयरपोर्ट पे कभी भी कोई इनका सेक्रेटरी ऑफ स्टेट नहीं जाता। वो तो आपको पता नहीं है हमारा अनवर, क्यों लोग ये इशू बन ये गया। सियासी मामलात है ना, आपको पता तो है कि अभी ये सियासी, यहाँ तो आपको पता है ना पाकिस्तान में तो हर चीज पे सियासत की लेकिन जाती है। सियासत में आप फैक्ट्स को तो ना गलत करें, हमारे तो लोग फैक्ट्स को ट्विस्ट कर रहे हैं, उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं होता। यहाँ सही तो कह रहे हैं आप, देखिए ना, बिल्कुल। आप यहाँ जैस्मीन आती रही हैं यहाँ। अब मैं आज देख रहा था कि 2018 में कुछ 30-40 विजिट हुए, तकरीबन हर हफ्ते 2-3 विजिट करती है, 30-40 से भी ज्यादा हुए होंगे। 30 हर हफ्ते 2-3 विजिट हो जाते हैं। तो वो तो यही प्रोटोकॉल सबको मिलता है। अच्छा ये बताएं अनवर के इस दफा जो तीनों यानी कि मिलिट्री लीडरशिप भी और उसके साथ प्राइम मिनिस्टर टुगेदर ऑन वन पेज इंक्लूडिंग द DGISI, तो पाकिस्तान से दहशतगर्दी रिलेटेड, अफगानिस्तान रिलेटेड इश्यूज पर मेरे ख्याल से बड़ी खुली बात होनी चाहिए इस दफा, और कुछ तय होने चाहिए मामलात, और पाकिस्तान का क्या रोल होगा फॉल आउट के हवाले से खुदा न खास्ता फ्रॉम अफगानिस्तान व्हेन अमेरिका पुल्स आउट। बिल्कुल सही है, जाहिर है ये जो टॉक्स होंगे उसमें ज्यादा फोकस होगा सिक्योरिटी इश्यूज पे, और इसलिए दोनों साथ आए हैं। बिल्कुल सही कह रही हैं आप। तो इसको यहाँ बड़ी तनकीद से देखा जा रहा है, लेकिन अमेरिका में कैसा देखा जा रहा है? अमेरिका इस पे परेशान नहीं है। मैंने एक बड़े सीनियर अमेरिकी ऑफिसर से इस बात को पूछा तो उन्होंने कहा कि भाई इसमें ऐसी परेशानी की क्या बात है, हमारी तो अच्छी बात है अगर दोनों एक पेज में हैं तो। पहली दफा, अच्छा है, शुक्र है दोनों एक पेज पे, अच्छी बात है। सो एनीवे, वेल आई होप कि जब ये मुलाकात हो जाए तो देन अनवर वी विल टॉक टू यू अगेन। थैंक यू फॉर अपडेटिंग अस। इंशाल्लाह ताला वहाँ पाकिस्तानी कम्युनिटी से भी बात होगी। ब्रेक में जाते हैं, ब्रेक के बाद जब मैं वापस आऊंगी तो मैं बात करना चाहती हूँ कि पिछले साल हमारी 300 मिलियन की जो एड थी वो सस्पेंड कर दी गई थी। मिलिटेंसी विद इन इट्स बॉर्डर्स, पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया गया था कि वी कुड नॉट कंट्रोल। फिर आपको पता है कि हम ग्रे लिस्ट में भी चले गए थे। क्या वो जो एड सस्पेंड हुई थी या वो जो पैसे थे उस हवाले से कोई बात होगी वे फॉरवर्ड आफ्टर दिस ब्रेक? मोहतरमा, आपकी याददाश्त और साहब जवाब दे चुके हैं। कौम की याददाश्त ताज़ा है। वो कैसे भूल सकते हैं कि जब आपके वालिद मोहतरम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब सऊदी अरब तशरीफ लेके गए तो जनरल रहील शरीफ उनके साथ थे, और अभी चंद महीने पहले आपके कठपुतली वजीर आजम हकान अब्बासी साहब जब सऊदी अरेबिया तशरीफ लेके गए तो जनरल कमर जवेद बाजवा साहब उनके हमरा थे। तो आपको ये साबित करना है कि ये तीनों वजीर आजम क्या ये भी सिलेक्टेड थे? ये तो सियासी बयान था और ये जवाब दिया आज जो हमारी मिनिस्टर इंफॉर्मेशन है, और आई थिंक बड़ी उन्होंने वाज़ेह बात की और तस्वीरें भी बहुत कुछ बोल रही हैं। जनरल साहब एक बात बताइएगा, जो मैंने एड के हवाले से बात की थी विच वाज सस्पेंडेड लास्ट ईयर एंड देन आपको याद होगा ट्विटर पे बोथ द प्राइम मिनिस्टर्स टुक टू ईच अदर, और फिर हाँ ये पहली दफ़ा वैसे पाकिस्तान से हुआ था कि किसी वज़ीर आज़म ने अमेरिका के वज़ीर आज़म को ट्विटर पे भी काफ़ी सख्त जवाब दिए थे। तो इस एड के हवाले से फिर डिफर्ड पेमेंट के हवाले से जो बात हो रही है उस पर कुछ पाकिस्तान के लिए कंसेशन हो सकता है? देखिए, अमेरिका पाकिस्तान को क्या दे सकता है इस विजिट में, दैट इज व्हाट वी मस्ट कंसिडर। ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान हैज लॉट टू ऑफर, जो अमेरिकन की रिक्वायरमेंट्स है, तो अमेरिका क्या दे सकता है। एक तो जो हमारा कोलिशन सपोर्ट फंड था ओवर $770 मिलियन जो हमें भी पेबल है अमेरिका ने, दैट मस्ट बी रिलीज, एंड आई एम श्योर चीफ आर्मी स्टाफ और उनकी टीम जो है ये डेफिनेटली बात करेगी इसके ऊपर, और इसके ऊपर अगर कोई ब्रेक थ्रू होता है तो बहुत अच्छा होगा, एंड दैट विल बी वन सक्सेस फॉर पाकिस्तान। नो डाउट। फिर जो पाकिस्तान को उन्होंने प्रॉमिस की हुई थी एड विद रिगार्ड टू जो भी चीजें चल रही थी, वो पाकिस्तान को डेफिनेटली ट्रम्प साहब ने आके कह तो दिया था मैंने एड बंद कर दी, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया। अभी ट्रम्प साहब को अभी याद आया कि नहीं, इमरान खान साहब से मिलना बड़ा जरूरी है, और ये भी अभी उनको पता चला कि पाकिस्तान के बगैर अफगानिस्तान के मामलात को सेटल करना इतना आसान नहीं है, और अगर वो ईरान के साथ किसी किस्म की कोई चीज करना चाहते हैं तो उनको भी ये पता है कि अगर पाकिस्तान न्यूट्रल भी रहे तो भी अमेरिका को थोड़ा सा इसमें फायदा होगा।
اور سب سے بڑا یہ ہے کہ اگر وہ امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کو بالکل اکیلا چھوڑ دے اور پاکستان ٹوٹلی چائنیز اور یہ جو ایسٹ ٹو ایسٹ ریلیشن شپ میں چلا جائے اس کے بعد تو اس خطے سے امریکہ کا انفلوئنس تو تقریباً ختم ہو جائے گا اس میں، اسپیشلی وہ رشین سپورٹ کے بعد. جی تو اس لیے وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ امریکہ کو یہ بالکل ان کی اسٹریٹجک ڈائریکشن جو ویژن ہے اس میں یہ پاسبل نہیں ہے. تو اس لیے وہ جو امریکہ پاکستان کو دے سکتا ہے کہ کروشین سپورٹ فنڈ پاکستان کے جو ہے اس کو بحال کرے، نمبر 2 جو پاکستان کو ایڈ دینی چاہیے وہ بحال کرے. اور میں تو یہ بھی سمجھتا ہوں کہ شاید ایز دی آؤٹ کم اگر بات چیت اچھی چلتی ہے ٹرمپ کے درمیان اور پرائم منسٹر کے درمیان، جس کی مجھے امید ہے کیونکہ بوتھ آر بلنٹ ٹاکنگ اور ہمارا پرائم منسٹر از آلسو ناٹ گیون ٹو ڈپلومیٹک نائسیسٹیز. تو امید یہ ہے کہ اس کے علاوہ بھی پاکستان کو فائنینشیل سپورٹ بھی ملے گی اور پاکستان کا جو سٹانس ہے اس خطے میں with regard to انڈین رول ان افغانستان اس کی بھی بات چیت ہوگی. اور یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا پلس ہوگا کیونکہ آلریڈی جو بھی بات ہے اینڈ گیم میں انڈیا کو آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے انڈیا کہیں بھی، اور اگر امریکن یہ کوشش ہوگی بھی کہ انڈیا کو کوئی نہ کوئی رول دے اور اس کو بھی ہم بلاک کر دیں گے، میں سمجھتا ہوں کباڈی وزٹ ول بی ویری. جی جلیل صاحب ایک اور بات بڑی امپورٹنٹ ہے، یہ بہت ہی اچھا ہوا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، کہتے ہیں ہر چیز میں بہتری ہوتی ہے بے شک، کہ یہ جو یادیو کا جو کلبھوشن کا جو فیصلہ آ گیا نا اس سے انڈیا بے نقاب ہو گیا. تو یہ جو وزٹ ہے اس میں ہم اس چیز کو وہ ڈوسیئر آپ کو یاد ہے ہم نے کتنے شوز اس پہ کیے تھے، اور پھر نواز شریف صاحب کی حکومت جو ایک پیج پر نہیں رہی اور پہلے راحیل شریف صاحب کے ساتھ ان کی باتیں چیزیں یہ وہ، جب یادیو پکڑا گیا تو وہ اس کا نام نہیں لیتے تھے. اور پھر آپ کو یاد ہے یو اینڈ آئی ڈیڈ سو مینی شوز آن دیٹ اینڈ ریممبر کہ the DGISI of that point in time جنرل رضوان said میں نے ایک ڈوسیئر ان کو دیا ہاتھ میں کہ بھائی یہ جا کے ادھر بولو. تو انہوں نے UN سے خطاب میں نام لینا بھی مناسب نہیں سمجھا کہ بھارت پاکستان اور بلوچستان میں کیا کارنامے انجام دے رہی ہے. جی ڈیفینیٹلی یہ تو پاکستان کے پاس اور پاکستان نے جو مجھے اطلاعات ملی ہیں ICJ کے انڈیا نے کیس لے جا کے اپنے لیے بہت بڑا مسئلہ کھڑا کر لیا کیونکہ پاکستان نے جو تمام یہ جو ثبوت تھے وہ آن ریکارڈ لے کے آ گیا ہوا ہے. وہی چیز اگر بریفلی ٹرمپ صاحب کے ساتھ بات ہوتی ہے بیکڈ اپ بائی کل کا جو الیکشن ہے الحمدللہ پاکستان کے جو فاٹا کا مرجر ہے الیکشن ہے جس طریقے سے پیسفل ہوا ہے، تو پاکستان کین ناؤ پریزنٹ اٹ سیلف ایز اے کنٹری جس نے ٹیررزم سے لڑائی کی، اس کو شکست دی، اپنے ملک میں امن لے کے آئے، اور پاکستان میں امن کی خرابی کے ذمہ دار جو تھے وہ بھی سب ظاہر ہو گئے. تو پاکستان کا کیس اس وقت بہت مضبوطی سے پیش کیا جا سکتا ہے ٹرمپ صاحب کے سامنے. امریکن ایڈمنسٹریشن تو اس چیز کو اچھی طرح سمجھتی ہے، اور پھر دس از گڈ کہ تاکہ کانگریس اور سینٹ کو بھی اس چیز کا اندازہ ہو کہ پاکستان کا اوور آل اس خطے میں رول کیا پازیٹیولی کس طریقے سے دنیا کو اس کا امپیکٹ ہو سکتا ہے. جمیل صاحب اور پاکستان کے حوالے سے ایک اور بڑا ایشو ہے کہ آپ جانتے ہیں جب پریزیڈنٹ ٹرمپ آئے تو ایک ریسزم کا دور شروع ہوا، یو نو دیٹ، اور بہت سارے پاکستانیز اور دیگر لوگ، بیکاز وہاں پہ آپ ایک ہی چیز نوٹ کریں گے کہ انڈین جو لابی ہے جہاں مجھے لگتا ہے آئی ڈونٹ نو یو بین دی ایمبیسڈرز ٹو سو مینی کنٹریز، لیکن مجھے لگتا ہے جو پاکستان کا ایک ڈپلومیٹک فیلئر رہا ہے اوور دا ایئرز، اور وہ اس لیے رہا ہے شاید بیکاز ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ دور اندیش ہو کر، اور یہ کہتے ہیں نا 20-50 سالہ کوئی پلاننگ ملکوں کے لیے کی جاتی ہے تو they never had time for that، وہ they were busy doing something else. مطلب آپ نے لابیز کو اتنا اسٹرانگ ہونے دیا کہ آپ نے اپنی پرسنل ذات کے لیے چائنا ہو، سعودی عربیہ، قطر، دیگر ممالک کو تو استعمال کیا، لیکن پاکستان کے مفاد ایک عام آدمی اس سبز پاسپورٹ کی تذلیل نہ ہو، تضحیک نہ ہو، ویزے سے ریلیٹڈ دیگر معاملات، یہ کتنے اہم ہیں اگر اس پر بات چیت ہو؟ کسی بھی ملک کی اور اس میں ملک میں بسنے والے لوگوں کی سب سے بڑی ان کی فوقیت اور ان کی سب سے بڑی اہمیت ہوتی اس بات میں ہے کہ آپ کی باہر کیا امیج ہے اور آپ کے پاسپورٹ یعنی کہ اس کا ایک عکس آپ نے جو بتایا کہ اس کی کیا عزت ہے، وہ ہوتا ہی ہے. وہ یہ ہے اس میں ہوتا یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ آپ نے وہی جو آپ نے تمام باتیں کی کہ آپ نے پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنے ملک میں خود خاص طور پہ معاشی طور پر، سیاسی طور پر آپ کتنے مضبوط ہیں خود. پھر دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ کی اپنے ملک سے آپ کی اپنے سربراہ جاتے ہیں تو میں نے خود ان آنکھوں سے جب میں سفیر تھا تو دیکھا ہے کہ وہ چھپ کے جا کے شیخوں سے ملتے تھے اور اپنے مفاد کے لیے ملتے تھے اور چھپ کے جا کے تحفے دیتے تھے تاکہ کوئی ایمبیسی کو پتہ نہ پڑ جائے. تو اس قسم کی چیزیں جب ہماری قیادت کرتی رہے، سیاسی قیادت کرتی رہے تو اس صورت میں تو تضحیک ہوگی. اب
سب سے ایک خوش آئند بات یہ ہے کہ اس دفعہ اور اس رجیم میں وہ چیز کہیں دیکھنے میں نظر نہیں آ رہی ہے، اور جو کہ ایک اچھی سمت مل گئی ہے اس ملک کو، اس تضحیک سے باہر نکلیں گے تو ہماری عزت ہوگی۔ اور پھر دوسری بات آ جاتی ہے کہ آپ دنیا میں جا کے اگر قرض مانگتے رہیں ہر جگہ سے، تو قرض مانگنے والوں کا ظاہر ہے اپنا ہاتھ نیچا رہتا ہے، گردن بھی نیچے رہتی ہے۔ لیکن جب آپ قرض لینے جا رہے ہیں نبیل صاحب، تو آپ تو سفیر رہے ہیں، آپ کو تو پتہ ہے کہ پھر یا ایک اور بہت سارے یو این کے وزٹس میں نے خود کور کی ہیں، تو ان کی شان، یعنی کہ پاکستان سے جب باہر نکلتے تھے امریکہ وغیرہ دیگر ممالک میں، تو میں تو حیران رہ جاتی ہوں کہ اتنی شان و شوکت پہ جو انہوں نے پیسہ، پوری فلیٹ آف کارز بک، مطلب ہے وہ لیموزین، اچھا وہ آپ نے مینشن کر دیا۔ اچھا اور روزویلٹ ہوٹل تو ان کا مطلب ہے وہ تھا یہ کہ یعنی کہ کھلے عام وہاں تو بس جو مرضی آپ نے لوٹ مچائی ہوئی ہے۔ پھر اس کے علاوہ فور سیزنز آپ کو پتا ہے نیو یارک میں کتنا مہنگا ہوٹل ہے۔ اسفندیار ولی صاحب ایک دفعہ آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ گئے تھے، اسفندیار ولی صاحب چوز ٹو اسٹے ان the اسٹوریا ہوٹل، وہ کیا نام ہے اس کا، جہاں پہ وہ where Obama was going to do a speech، تو Rudolph Astoria or something very expensive hotel، میرے خیال سے $10,000 پر نائٹ ہے اس کی۔ تو یہ بھیک مانگنے جاتے تھے۔ آپ کو یہ پتہ ہے میں جب سفیر بھی تھا تو بہت سارے سفراء مجھ سے پوچھتے تھے کہ جی آپ کا ملک اتنا امیر ہے کیا کہ جو آپ اس قسم کی اخراجات کرتے ہیں اور جو آپ کے سربراہ آتے ہیں۔ آپ یقین جانیں کہ وہ گریس کا تھا سفیر میرے ساتھ، تو اس نے کہا کہ جی ہم اس دفعہ اپنا نیشنل ڈے، ہر ملک نیشنل ڈے ضرور مناتا ہے، غریب سے غریب، امیر سے امیر، کہ ہم نہیں منا رہے ہیں اس لیے کہ ہمارے ملک پہ قرض بڑا چڑھ گیا ہے اور ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، تو ہم نے ڈیسائیڈ کیا۔ تو ہمیں اچھا اور پہلی دفعہ میں نے، جو آپ سارے ہم جانتے ہیں کہ پوری پاکستان کو پہلی دفعہ پتہ پڑا ہے کہ ہمارا وزیر اعظم سفیر کے گھر پر رہ سکتا ہے جا کے، اور اپنے خرچے کم کر سکتا ہے، کمرشل فلائٹ میں جا سکتا ہے۔ اور دوسری بات چاہیے اس کو، why should be the people پہلے سے of کرنا چاہیے Pakistan تھا۔ paying for their luxuries? In fact, we should have done it earlier. We should not have really demonstrated in front of the entire world community that we take loans and then we spend in Those this loans manner. on our visits. That's it. جنرل صاحب یہ بھی تو ایک امپیکٹ ہے نا۔ دیکھیں آپ میں اب I mean like this is چلے بتا ہی دیتی ہوں آپ کو، in one of the visits in Saudi Arabia, I won't name the leader، لیکن آپ یقین کریں کہ وہ سعودی عربیہ کے جو لوگ تھے نا، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مطلب ہے کچھ صحافی بھی ساتھ گئے تھے، تو سعودی عربیہ کے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کے ساتھ جب ہماری بات چیت ہوئی جب صحافیوں کی، کہ ارے بھائی یہ آپ فقیر ہیں، آپ اللہ معاف کریں یہاں پہ آتے ہیں آپ بھکاری بن کر ہم سے پیسے لینے، اور حالت آپ کی دیکھیں کہ آپ 3 جہاز بھر کر لے کے آتے ہیں اپنے لوگوں کی، اور پھر ہمیں کہتے ہیں کہ ان کو اکوموڈیشن دو، ان کو کھانے دو، ان کو رکھو، ان کی خدمتیں کرو۔ That's true. دیکھیے جنرل ضیاء الحق مرحوم نے ایک دفعہ، میں جب آئی واز ان قطر آن ڈیپوٹیشن، تو وہ تشریف لائے، انہوں نے ایک بات کی، اس نے کہا جی کہ اربوں کے بارے میں آپ کو بڑا کلیئر ہونا چاہیے، اور دیٹ از ٹرو فار ایوری بڈی، کہ جس طرح ابھی جمیل صاحب بات کر رہے تھے کہ جب آپ اپنے آپ کو ان کے رحم و کرم پر ڈال دیتے ہیں، اپنی کوئی چھوٹی سی ڈیمانڈ پوری کروانے کے لیے ان سے ریکویسٹ کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد دے لوز ریسپیکٹ فار یو، پرٹیکولرلی عربس۔ Obviously تو عربس جو اس طریقے سے ہمیں ٹریٹ کرتے ہیں، بالکل صحیح ٹریٹ کرتے ہیں، کیونکہ آپ جس کی بات کریں، میں آپ کو اور بہت ساری مثالیں دے سکتا ہوں۔ بدقسمتی یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو جو پاکستان میں جو شاہانہ ہمارا وہ سٹائل ہے، ہم اسی کو اپنے ساتھ لے کے وہاں پہنچ جاتے ہیں، اور دنیا آپ کو دیکھتی ہے۔ آپ کو کیسے کوئی ریسپیکٹ کر سکتا ہے کہ جب آپ کو یہ پتا ہے کہ آپ آئے ہیں ایک یو این میں، آپ نے ایڈریس کرنا ہے 15 منٹ کا، اس کے لیے پورے کا پورا خاندان، نواسی بھی، پوتی بھی، فڑا لے کے آپ وہاں پہنچ گئے ہیں، اور پھر آپ ان سے درخواست کر رہے ہیں کہ پلیز جی جہاز 2 لے کر گئے، ایک نہیں 2 جہاز لے کر گئے ہیں، اور جا کے وہاں پر کہ جی ہمارا ایک فوٹو آپ کروا دیجئے۔ پھر سعودی عربیہ گئے ہیں جی اپنی نواسی کا نکاح کرنے کے لیے، 2 جہاز ملک کے وہاں پہ آپ نے بلاک کر کے رکھے ہوئے ہیں۔ یہ جب آپ کو کون آپ کی عزت کرے گا؟ جب عمران خان گیا ہے وہاں پہ، آپ اس سے 1000 اختلاف کر لیں، لیکن آپ دیکھیے اس نے اپنے آپ کو ایک غریب ملک کا پرائم منسٹر ہوز انڈر اسٹریس فائنینشلی ادروائز، اس نے ثابت کیا ہے، اینڈ اس نے اپنی جو ڈگنیٹی ہے، آپ دیکھیے the way he is conducting himself, the way he is going around, he is not overawed by the equation یا سارا کچھ اس سے ہے جی، وہ he is going around as simple میں جیسا پاکستان۔ تو پاکستان کی عزت بڑھانے میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں بہت اہم رول پلے کریں گی، اور جب آگے بات چیت ہوگی، اور بات چیت میں، اور I'm sure کہ within days it will be out جو کچھ بات چیت ہوئی ہے، بالکل بات چیت میں بھی I'm sure
عمران خان جو ہے وہ پاکستان کی جو ڈگنیٹی اور رسپیکٹ ہے جو ہمارا وی ڈیزرو بیکاز آف واٹ ایور ایلس وی ہیو ڈن, تو آئی ایم شیور اس پہ بھی ایک پازیٹیو امپیکٹ ہوگا. جل صاحب اف یو جسٹ ریممبر ریکال کریں, ابھی تھوڑے عرصے کی بات ہے کہ آپ کو پتہ ہے نا کہ حج پہ اور عمرے پہ بھی جب پاکستانی جاتے ہیں تو کس کرب اور تکلیف سے گزرتے ہیں. یہ جو حاجیوں کے لیے جو سٹیپ لیا ہے پہلی دفعہ, مطلب کسی ملک کے وزیر اعظم کو احساس یہ ہوا ہے, مطلب 70 سال سے کسی کو احساس نہیں ہوا. ہی ڈائریکٹلی اسپوک ٹو کنگ سلمان اینڈ سیڈ کہ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ان کے لیے فیسیلیٹیشن ڈیسک یہاں بنائیں کیونکہ یہ بیچارے وہاں رول جاتے ہیں. آپ کو یاد ہے سر پریویس 2-3 جو گورنمنٹس تھی ہماری جمہوریہ, اس میں جو حج سکینڈلز آئے تھے اور پھر وہ جو اندر بھی ہو گئے تھے شخص, اور پھر جو جس طرح آئے تو تھے نا سر, یو نیو کہ وہاں پاکستانی بیچاروں نے فونے کر کے ہمارے ہاتھ پاؤں جوڑے تھے کہ جی ہمارے پاس یہاں نہ کیمپ ہے, نہ کھانا ہے, نہ پینا ہے. تو یہ کتنی بڑی بات ہے, یہ کتنے اجر کی بات ہے کہ اگر وہاں سے یہاں سے ہمیں فیسیلیٹیشن ملنا شروع ہو. دیکھیے یہ تو ایک اوور آل جو پاکستان کی امیج بلڈنگ میں جو لیڈرشپ کا رول ہوتا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ بہت عرصے کے بعد آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ ایک مین لیڈنگ پاکستان جس کی اپنی ذاتی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے, وہ جو چیز ان کو ممتاز کرتی ہے نا, چاہے وہ سعودی عربیہ گئے ہیں, قطر گئے ہیں, ایران گئے, جہاں بھی گئے ہمارا پرائم منسٹر, اس نے یہ بڑا واضح اپنے آپ کو ایک پاکستانی کے طور پہ ناٹ اونلی ہز ڈریس, ناٹ اونلی ہز کنڈکٹ, بٹ جو اس کی بات چیت ہے, اس نے کبھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو الحمدللہ بھی لیٹ ڈاؤن نہیں کیا, بلکہ اوور دی ایئرز آپ دیکھیں اس کے بعد سے ابھی پاکستان کا اگر گراف میں دیکھ رہا ہوں, انٹرنیشنلی بھی جب لوگ بات کرتے ہیں, دوست یار جہاں سے ہم بات کرتے ہیں, they all feel very proud. They may disagree with this politics, Sir, last comment but from they feel Jameel very sir. proud. Yes, we feel proud. Bilkul, obviously. Ji. That's right, but there is still a lot of efforts to be made for that. Bilkul, ji, zarur. And as a matter of fact, let's talk about this very visit for which you have convened this program. इसमें basically अगर trust building हमारी हो जाए, होता ये है हम हर काम कर के और अपनी हद से ज़्यादा काम हमने किया है, अपने फ़ायदे में भी लेकिन दूसरों के फ़ायदे में भी, और इसकी सबसे बड़ी डेमोन्स्ट्रेशन हिलरी क्लिंटन की वो गुफ्तगू है जो उसने कांग्रेस के सामने 11 अगस्त 2011 को दी, और कहते हैं कि पाकिस्तान को हमने हर तरीके से अफ़गानिस्तान में इस्तेमाल किया, और जब हम वहाँ से फारिग हुए तो हम हाथ झाड़ के, इस तरह उसने किया कि हाथ झाड़ के हम वापस आ गए. अब आपने मुझसे सवाल पूछा था पिछले सेगमेंट में कि जब अफ़गानिस्तान से विड्रॉल होगा उनका तो पाकिस्तान का क्या बनेगा. पाकिस्तान की सूरत हाल सिक्योरिटी की अगर उसको उसी अंदाज में छोड़ दिया गया अमेरिका की तरफ से भी और हमारी तरफ से भी, तो वही होगा जो पहले हुआ था, सिविल वार उधर शुरू हो जाएगी. हमें उसके लिए सर आई थिंक इसीलिए जो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट साथ गई है ये सिक्योरिटी की इसी चीज़ को मैं टच कर रहा हूँ. तो अभी इस दफ़ा भी बात यही होगी कि इसके लिए जो पूरा मजबूत निज़ाम बना के, ताकि उसमें कोई ऐसी बात ना हो सिक्योरिटी की कि दोबारा अफगानिस्तान डिस्टेबलाइज हो जाए, और खुदा न खास्ता उससे पाकिस्तान सर वी हैव टू क्लोज द शो, और डू मोर वाला सिलसिला खत्म हो जाए. यस, डू मोर वाला सिलसिला खत्म हो जाए, क्योंकि अब पाकिस्तान डू मोर कर भी नहीं सकता. हमने जितना करना था वो कर दिया, और बाकी लेट्स सी कि विजिट कैसा जाता है. जलसा आप शायद देख सकेंगे इंशाल्लाह. पाकिस्तान का टाइम होगा रात के 1 बजे. नाज़रीन अपना ख्याल रखिएगा. थैंक यू जल साहब, आपका भी, जमील साहब आपका भी, एंड वी स्पोक टू अनवर. तो अपना ख्याल रखें, आपसे फिर मुलाकात होगी. अल्लाह हाफिज़.